बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुबह मुझे मीडिया के एक बहुत बड़े मगरबी इदारे ने इंटरव्यू किया और इंटरव्यू में उन्होंने मुझे बहुत से सवालात पूछे, लेकिन एक सवाल था जो वो मेरे लिए बड़ा सरप्राइजिंग था। और सवाल ये था कि जी आप एक पाकिस्तानी सहाफ़ी की हैसियत से इज़राइल और ईरान के दरमियान जो जंग हो रही है, इस जंग में आप पीस जर्नलिज्म को फ़रोग़ क्यों नहीं दे रहे? तो ये सवाल जो है ये मेरे लिए इसलिए सरप्राइजिंग था कि बहुत अरसे के बाद मगरबी मीडिया को याद आया है कि अगर इज़राइल की और ईरान की जंग हो रही है तो इसमें अब पीस होना चाहिए। मैं तो पीस का बहुत बड़ा हामी हूँ, लेकिन मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि इज़राइल जो कि ख़ुद अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन नंबर 181 के तहत वजूद में आया और वो उस रेजोल्यूशन को नहीं मानता और वो ग्रेटर इज़राइल के मंसूबे पर अमल दरामद कर रहा है, तो उससे मैं पीस की कैसे तवक्को रखूँ? और मैंने उनको बताया कि भाई मैं तो ये कह चुका हूँ, 2-3 दिन से ये कह रहा हूँ कि अब सीज़ फायर होना चाहिए। इज़राइल और ईरान एक दूसरे पर मिज़ाइल हमले कर रहे हैं और बहुत तबाही हो गई है, तो एक सीज़ फायर होना चाहिए। लेकिन सीज़ फायर कौन करेगा? इज़राइल करेगा, क्योंकि हमलों का आगाज़ इज़राइल ने किया है, तो सीज़ फायर भी उसको करना है। और ईरान कह चुका है कि अगर इज़राइल जो है वो हमले बंद कर देगा तो हम भी बंद कर देंगे। तो यहाँ पर अगर एक फरीक जो है वो हमले बंद कर देता है, जो कि जारे है, जो कि अग्रेसर है, तो दूसरा फरीक जो है फिर उसको भी हमले बंद कर देने चाहिए। लेकिन अगर आप मुझसे ये तवक्को करें कि मैं ये कहूँ कि प्लीज़ ईरान जो है वो सीज़ फायर कर दे और इज़राइल सीज़ फायर ना करे, तो हमने गज़ा में देख लिया है कि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल इज़राइल को बार बार कह रही है कि आप गज़ा में सीज़ फायर करें, और इज़राइल ने सीज़ फायर नहीं किया। और गज़ा से कोई जो खैबर शिकन मिज़ाइल है उसने तिल अबीब में जाके किसी बड़ी इमारत को हिट भी नहीं किया। तो इसलिए मैंने ये बात इसलिए की है कि अब तो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, उन्होंने भी कनाडा में ये कह दिया है कि जनाब ईरान के तमाम शहरी जो हैं वो तेहरान से निकल जाएं। बाद में फिर उन्होंने अपने इस बयान की वजाहत भी की है, लेकिन मैं ज़रा उनका जो एक एक्स पर उनका जो स्टेटमेंट है ट्विटर पे जो उन्होंने ट्वीट किया है, मैं उसको पूरा पढ़ देता हूँ और फिर हम इस पर मज़ीद बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अंग्रेज़ी में कहा है कि ईरान शुड हैव साइंड द डील आई टोल्ड देम टू साइन। What a shame and waste of human life. Simply stated, Iran cannot have a nuclear weapon. I said it over and over again. Everyone should immediately evacuate Tehran. तो ये जो उन्होंने कहा everyone should immediately evacuate Tehran, तो इससे ये तासुर मिला कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अब फाइनली इज़राइल और ईरान की जंग में कूद पड़े हैं और वो इज़राइल की हमायत कर रहे हैं, और इसीलिए उन्होंने ईरानियों से कहा कि आप तेहरान से बाहर निकल जाएं। अब इसका रद्दअमल क्या हुआ है? थोड़ी ही देर के बाद जो चाइना है उसने अपने शहरियों से कहा है कि आप इज़राइल से निकल जाएं। तो ऐसा लग रहा है कि जो डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो धमकी है उसने काम नहीं किया। और पहले तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ये तासुर दे रहे थे कि ये जो इज़राइल ने ईरान पर हमला किया है तो इसमें हमारी तायद शामिल नहीं है। फिर ये भी खबर आई कि उन्होंने जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं अली ख़ामनेई साहब, उनकी असैसिनेशन के मंसूबे की उन्होंने मुखालफत की। लेकिन अब ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक स्टेटमेंट दे दिया है कि ईरान जो है वो हर सूरत में अमेरिका के साथ मुज़ाकरात करे और एक डील कर ले और ईरानी जो है वो तेहरान शहर से निकल जाए। इससे अब एक यकीनन ये तासुर पैदा हो गया है कि अमेरिका को नेतन्याहू इस जंग में घसीट कर ले आए हैं और इसका मनफी रद्दअमल आ रहा है। मनफी रद्दअमल एक तो आपने देख लिया कि चीन की तरफ से आया है, दूसरा रद्दअमल जो है वो ईरान की तरफ से आ रहा है। और ईरान से ऐसी आवाज़ें आ रही हैं कि अब हम जो आबनाए हुरमुज़ है, जिसको आप स्ट्रेट ऑफ हुरमुज़ भी कहते हैं, तो ये जो स्ट्रेट ऑफ हुरमुज़ है ये एक आबी गुज़रगाह है, एक समुद्री गुज़रगाह है, और अगर ईरान इसको बंद कर दे तो इससे इंटरनेशनल मार्केट में जो तेल की कीमतें हैं उसमें बेतहाशा इजाफा हो सकता है। और ये जो डोनाल्ड ट्रंप साहब की धमकी है, इस धमकी के बाद ईरान जो है उसने ये कहा है कि हम ये जो आबनाए हुरमुज़ है इसको हम बंद भी कर सकते हैं। और दूसरा
ایران کی طرف سے واضح طور پہ کہہ دیا گیا کہ ان دی مڈل آف دی وار، بالکل جنگ کے درمیان ہم امریکہ کے ساتھ مذاکرات شروع نہیں کر سکتے، کیونکہ 15 جون کو مسقط میں ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات طے تھے، لیکن امریکہ نے اس میں یہ اس پہلو کو نظر انداز کر دیا ہے کہ اسرائیل نے 13 جون کو ایران پر حملہ کر دیا، اور یہ جو مسقط کی میٹنگ میں 15 جون کو ایران کے چیف نیگوشیٹر جو ہیں انہوں نے امریکہ کے نیگوشیٹر کے ساتھ میٹنگ کرنی تھی، ان کو بھی شہید کر دیا گیا۔ تو ایران کے لوگوں کا خیال ہے، ایران کی حکومت کا خیال ہے کہ ان دی مڈل آف دی وار اب ہم دوبارہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات شروع نہیں کر سکتے، اور انہوں نے تہران کو خالی کرنے سے بھی انکار کر دیا، جس کے بعد اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اب وضاحت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انہوں نے تو دراصل جو تہران کے شہری ہیں ان کی سیکیورٹی کی وجہ سے ان کو کہا تھا کہ وہ تہران سے نکل جائیں۔ تو اب اس میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ 3-4 دن سے نظر آ رہا تھا کہ جو نیتن یاہو ہیں وہ بار بار کوشش کر رہے تھے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ٹرمپ کو ایران کے خلاف جنگ میں گھسیٹے، اور اب ایسا لگتا ہے کہ وہ کافی حد تک اس میں کامیاب ہو چکے ہیں، کیونکہ ہماری اطلاعات کے مطابق کچھ جو امریکی ایئر فورس کے جہاز ہیں وہ جو مڈل ایسٹ میں امریکہ کے فوجی اڈے ہیں وہاں پر مزید امریکی ایئر فورس کے جہاز جو ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے کہ ایران پر دباؤ بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اب اگر امریکہ جو ہے وہ اس جنگ میں کود پڑتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ تو ہمیں اس سلسلے میں ایک جو اہم ڈیولپمنٹ ہے جو کہ 12 جون کو ہوئی تھی ایران پر اسرائیل کے حملے سے ایک دن پہلے، اگر ہم اس ڈیولپمنٹ کا انالیسس کریں تو ہمیں یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ اگر امریکہ اس جنگ میں کود پڑا تو پھر کیا ہوگا۔ اور یہ 12 جون کی ڈیولپمنٹ کیا تھی؟ 12 جون کو انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس تھا، اس کے 35 ممبر ہیں، اور اس اجلاس میں امریکہ نے ایک ریزولوشن موو کی جو کہ ایران کے ایٹمی پروگرام کے خلاف تھی، اور اس ریزولوشن میں کہا گیا کہ انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کو جو ایران کے ایٹمی پروگرام پر جو تحفظات ہیں اس پر بہت سے اعتراضات ہیں، اور ایران جو ہے وہ ایٹم بم بنانے کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ یہ جو ماضی میں انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کا جو موقف تھا، یہ ریزولوشن اس موقف کی خلاف ورزی کر رہی تھی، اور اس ریزولوشن کی کھل کر مخالفت کی روس نے، چین نے اور برکینا فاسو نے۔ پاکستان پر پریشر تھا کہ پاکستان ایران کے خلاف اس ریزولوشن کو سپورٹ کرے، لیکن پاکستان نے اس ریزولوشن کو سپورٹ نہیں کیا، اور پاکستان نے اس کے حاقیہ مخالفت میں ووٹ ہی نہیں دیا اور ابسٹین کر گیا۔ 11 ممالک جو ہیں پاکستان سمیت وہ ابسٹین کر گئے۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایران پر اسرائیل کے حملے سے ایک دن پہلے انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کی جو میٹنگ تھی وہاں پر ایک جو صف بندی ہے وہ کھل کر سامنے آ گئی کہ ایک طرف امریکہ اور کچھ یورپی ممالک تھے، اور دوسری طرف چائنا تھا اور روس تھا، اور تیسری طرف کچھ ایسے ممالک تھے جو کہ چاہ رہے تھے کہ ہم امریکہ کے دباؤ کے تحت ایران کے خلاف پارٹی نہ بنے، اور اس میں پاکستان بھی شامل تھا۔ تو اب اگر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اسرائیل کے سپورٹر بن کے ایران کے خلاف جنگ میں ایک پارٹی بن جاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ روس اور چین جنہوں نے انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کے اجلاس میں کھل کر ایران کی حمایت کی، وہ اس جنگ میں کھل کر ایران کی حمایت میں کھڑے ہو سکتے ہیں، اور ایسی صورت میں یہ جو ایک ریجنل کانفلکٹ ہے، ایک علاقائی تنازع ہے، یہ ایک عالمی جنگ میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ اور اگر ایران جو ہے وہ آبنائے ہرموز کو بند کر دیتا ہے تو اس کے نتیجے میں ایک پوری دنیا میں ایک بہت بڑا تہلکہ مچ سکتا ہے، کیونکہ اگر تیل کی قیمتیں اوپر جائیں گی تو اس سے جو انٹرنیشنل اکانومی ہے اس پہ بہت ہی گہرا اثر پڑے گا۔